ये वाक़या अमेरिका की अल्कतराज़ जेल में पेश आया, जो कि साहिल समुंदर से तकरीबन 2 किलोमीटर के फासले पर मौजूद आयरलैंड पर बनी हुई है। ये जेल ख़ास तौर पर उन कैदियों के लिए बनाई गई थी, जो दूसरी जेलों से भागने की कोशिश करते या भाग चुके होते। लेकिन अल्कतराज़ दुनिया की वो वाहिद जेल थी, यहाँ से भागना किसी कैदी के लिए नामुमकिन था। ऐसा नहीं था कि कभी किसी ने इस जेल से भागने की कोशिश नहीं की। अब तक तकरीबन 31 के करीब कैदी यहाँ से भागने की कोशिश कर चुके थे, जिनमें से कुछ मारे गए, कुछ पकड़े गए, लेकिन कोई भी कैदी भागने में कभी भी कामयाब नहीं हो सका। यहाँ की सिक्योरिटी और कैमरे 24 घंटे उन कैदियों पर नजर रखते थे। दिन में कई बार कैदियों की गिनती की जाती और हर कैदी को उसके अलग सेल में रखा जाता। उसकी हर हरकत पर कड़ी से कड़ी नजर भी रखी जाती। जेल के इर्द गिर्द की दीवारों पर मोटी मोटी तारें लगाई गई थीं, और इन सब के बावजूद अगर कोई जेल से भागने में कामयाब हो भी जाए, तो जेल के इर्द गिर्द फैले 2 किलोमीटर लंबे और गहरे समंदर को बगैर किसी जैकेट या कश्ती के पार करना नामुमकिन था। और कहा जाता था कि ये इतनी महफूज जेल है कि अगर किसी कैदी को यहाँ पर खुला छोड़ दिया जाए, उसकी बैरक से निकाल दिया जाए, तो फिर भी वो भाग नहीं सकता। इन तमाम तर पाबंदियों और सख्तियों को देखते हुए 1934 में डिपार्टमेंट्स ऑफ जस्टिस ने इस जेल को फेडरल ब्यूरो ऑफ प्रिजनर डिक्लेयर कर दिया, यानी इसको इंस्कैपेबल का दर्जा दे दिया गया, जहां से कोई भी कैदी भाग नहीं सकता। लेकिन 12 जुलाई 1962 को अल्कतराज जेल का सारा भरम उस वक्त टूट गया, जब एक या दो नहीं बल्कि 3 कैदी सिक्योरिटी की आंखों में धूल झोंकते हुए जेल से भागने में कामयाब हो गए। ये दिलचस्प कहानी है उन 3 कैदियों की, जो यहाँ पहली बार दुनिया की सबसे खतरनाक जेल से भागने में कामयाब हुए। इस कहानी के 4 किरदार हैं, जिनके नेम क्लेरेंस, फ्रैंक मोरिस, जोहन एंजेलीन और एलिन वेस्ट हैं। फ्रैंक मोर्स इनमें से सबसे पुराना था। वो बचपन ही से क्रिमिनल माइंडेड था। 13 साल की उम्र में उसे बैंक लूटने के केस में जेल में डाल दिया गया था। वो कई बार दूसरी जेलों से भी भागने में कभी कामयाब रहा और कभी पकड़ा गया, लेकिन आखिर में उसे अल्कतराज जेल में डालने का फैसला किया गया। इसी तरह बाकी तीनों में भी कई दूसरी जेलों से भाग चुके थे, इसलिए उन्हें इसी जेल में रखा गया था ताकि उनमें से कोई भी भाग ना सके। अब इन चारों ने मिलकर एक मंसूबा बनाया, क्योंकि उन्हें अपनी पिछली ज़िंदगी से काफ़ी तजर्बा हासिल हो चुका था। इसलिए उन्होंने सोचा कि यहाँ भी एक कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं है। 6 महीने के अरसे में उन्होंने एक मंसूबा तैयार किया, जिसका मास्टरमाइंड फ्रैंक मोरिस था, क्योंकि वो इस जेल को अच्छी तरह से जानता था कि किस वक्त, कहाँ और कितनी सिक्योरिटी मौजूद होती है, और वो इस जेल की दीवारों को कैसे पार कर सकते हैं। अपने मंसूबे के मुताबिक सबसे पहले इन चारों को अल्कतराज जेल के ब्लॉक बी में शिफ्ट होना था। ब्लॉक बी ऐसा ब्लॉक था जिसकी दीवारें सिर्फ 6 इंच चौड़ी थी, जो कि बाकी दीवारों की निस्बत बहुत ही कम चौड़ी थी, इसलिए उन्हें तोड़ना भी बहुत आसान था। इन चारों ने बारी बारी जेल की इंतज़ामिया को दरख्वास्त लिखी कि उन्हें अपने सेल में कुछ मसाइल का सामना है, लिहाजा उन्हें ब्लॉक बी में शिफ्ट किया जाए। तो जब बारी बारी ये दरख्वास्तें इंतज़ामिया के पास पहुंची, इंतज़ामिया ने इन पर गौर किया और कुछ ही टाइम बाद उन्हें बारी बारी ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया। मज़ीद खुशकिस्मती ये कि इन चारों के सेल भी एक साथ थे, इसी तरह उन्हें अपने मंसूबे की पहली कामयाबी मिल गई। अब बारी थी अपने अपने सेल की दीवार, जो कि बाहर की तरफ खुलती थी, उसमें एक सुराख करने की, जिसमें से वो गुजर सकें। सुराख करने के लिए उन्हें किसी हथियार की ज़रूरत थी, कोई औजार, कोई आला, लेकिन जेल में ऐसी कोई भी ड्रिल मशीन या हथौड़ी नहीं मिल सकती थी। लिहाजा उन्होंने जेल की किचन से चम्मच, कांटे और छुरियां वगैरह चुराईं और उनमें से अपने सेल की दीवारों को खरोदना शुरू कर दिया। लेकिन एक मसला ये भी था कि इतनी सख्त सिक्योरिटी में ये काम कैसे किया जाए, क्योंकि हर आधे घंटे बाद पुलिस उन्हें चेक करती थी। लिहाजा अपने इस काम के लिए उन्होंने एक वक्त मुकर्रर किया, और वो वक्त था म्यूजिकल क्लास का। जेल में हर दूसरे दिन एक म्यूजिकल क्लास होती थी। सारे कैदी ग्राउंड में इकट्ठे होते और अपने अपने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते थे। उस वक्त सारी सिक्योरिटी और पुलिस भी उसी ग्राउंड में मौजूद होती थी जहाँ पे ये क्लास की जाती।
اسی لیے انہوں نے یہ وقت مقرر کیا تاکہ سیکورٹی کی نظر سے بھی بچ جائیں اور میوزک کے شور میں بھی ان کے دیواروں کو رودنے کی آواز کسی کو نہ سنائی دے۔ اسی طرح کچھ ہی عرصے میں وہ اپنی دیوار میں ہول بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ اس ہول کو سیکورٹی کی نظر سے چھپانے کے لیے وہ اس کے آگے کوئی تکیہ یا میوزیکل انسٹرومنٹ رکھ دیتے یا اس کی لوکیشن ایسی کر دیتے، کوئی چیز اس کے سامنے ایسی رکھ دیتے کہ پہرے داروں کی نظر اس کے اوپر نہ پڑ سکے۔ جیل سے نکلنے تک کا تو انتظام ہو گیا تھا، اب رہ گیا تھا سمندر، جسے کسی بھی طریقے سے پار کرنا بہت ضروری تھا۔ وہ چاروں 15 دن اس مسئلے پر سوچتے رہے، پھر 16ویں دن ان میں سے ایک نے ایک آئیڈیا دیا کہ کسی بھی طریقے سے ایک کشتی بنائی جائے جو کہ سمندر پار کرنے میں ہمیں مدد دے سکے۔ اور پھر اسی طرح ایک میوزیکل کلاس کے دوران پولیس کے 9 رین کوٹ چوری کیے گئے اور پھر انہوں نے سوئی اور دھاگے کی مدد سے ان 9 رین کوٹ کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیا اور ایک کشتی تیار کر لی۔ اب ان کی ساری تیاریاں مکمل تھی، بس ایک سنہری موقع کا انتظار تھا جو کہ ان کی خوش قسمتی کی وجہ سے بہت جلد ہی انہیں مل گیا۔ ایک رات کسی وجہ سے جیل میں سیکورٹی بہت کم تھی، یہ دیکھتے ہوئے انہوں نے اسی رات بھاگنے کا فیصلہ کیا، لیکن اسی وقت ان کے ایک ساتھی ایلین ویسٹ نے انہیں بتایا کہ اس کی سیل کی دیوار ابھی پوری طرح نہیں ٹوٹی، جس کی وجہ سے وہ بھاگ نہیں سکتا۔ وہ سب حیران تھے کہ اس کے ساتھی نے یہ پہلے کیوں نہیں بتایا، لیکن وہ اس سنہری موقع کو اب گنوانا بھی نہیں چاہتے تھے، لہٰذا انہوں نے اپنے اس ساتھی یعنی ایلین ویسٹ کو چھوڑ کر باقی تینوں نے اسی رات جیل سے بھاگنے کا فیصلہ کر لیا، اور اپنے اپنے سیل سے نکلنے سے پہلے انہوں نے اخبار کی مدد سے اپنے چہروں کے پتلے بنائے اور اپنے اپنے بستر پر رکھ کر اوپر کمبل ڈال دیا۔ اب ان کے بستر کو دیکھنے پر بالکل ایسے ہی لگتا جیسے وہ تینوں ابھی تک اپنے بستر میں آرام کر رہے ہیں۔ اپنے اپنے سیل سے نکلنے کے بعد وہ پچھلے کوریڈور میں داخل ہوئے جہاں سیکورٹی بالکل بھی نہیں تھی، اور وہاں موجود ایک پائپ کی مدد سے چھت پر چڑھنے کے بعد وہ تینوں بلڈنگ کے پیچھے رسی پھینک کر نیچے اتر گئے اور جیل کی جالیاں کاٹ کر جیل کی حدود سے باہر نکل گئے۔ اس کے بعد وہ تینوں سمندر تک پہنچے اور رین کوٹ کی مدد سے بنائی گئی کشتی نکال کر اس میں ہوا بھرنے کی کوشش کرنے لگے۔ جلد ہی اس میں ہوا بھر گئی اور وہ کشتی ساحل کی طرف روانہ ہونے کے لیے تیار ہو گئی۔ یوں پوری رات گزر گئی، لیکن جیل میں کسی کو بھی ان کے بھاگنے کی بھنک تک نہ مل سکی۔ اگلی صبح جب گارڈز نے قیدیوں کو جگانے کے لیے ان کے سیلز کی طرف گئے تو انہیں پتہ چلا کہ وہ تینوں بھاگ چکے ہیں، اور پھر الکتراز جیل میں وہ سائرن بجا جو آج سے پہلے کبھی نہیں بجا تھا۔ پولیس نے امریکہ کے سارے انٹیلیجنس اداروں کو اطلاع کر دی اور پورے آئر لینڈ پر ان تینوں کی تلاش شروع کر دی گئی۔ کئی روز تک سمندر میں ریسرچ آپریشن جاری رہا، لیکن ان تینوں کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ نہ کوئی لاش ملی اور نہ ہی کوئی ایسی نشانی جس سے یہ ظاہر ہوتا کہ وہ تینوں سمندر میں ڈوب کے مر گئے ہیں یا پھر وہ کامیاب ہو کر کنارے تک پہنچ چکے ہیں۔ اسی دوران ان کے چوتھے ساتھی جو جیل سے فرار ہونے میں کامیاب نہیں ہو پائے تھے، جس کا نام ایلین ویسٹ تھا، وہ ابھی تک جیل میں ہی موجود تھا۔ اس نے پولیس کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا، کیونکہ اسے یقین تھا کہ اگر وہ نہ بھی بتائے گا تو کچھ ٹائم بعد انتظامیہ کو سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ اور پھر ایلین ویسٹ کے سیل میں بھی پولیس نے وہ ہول دیکھا جو کہ باقی تینوں کے سیلز میں موجود تھا۔ اس لیے پولیس نے اسے سمجھایا کہ اگر وہ سرکاری گواہ بن جائے تو اس کی سزا میں بہت زیادہ کمی ہو سکتی ہے، لہٰذا اس نے اپنا اور اپنے ساتھیوں کا سارا منصوبہ پولیس کو بتا دیا۔ اب سب سے حیرت کی بات یہ تھی کہ ساحل پر بھی انتظامیہ کو کوئی ایسی کشتی یا ایسی کوئی نشانی نہ ملی جس سے یقین ہو پاتا کہ وہ ساحل تک بخیریت پہنچ گئے ہیں، اور نہ ہی سمندر پر ان کی کوئی تیرتی ہوئی کوئی لاش ملی، نہ ہی کوئی کشتی کا کوئی ایسا حصہ یا رین کوٹ کا کوئی ایسا ٹکڑا ملا جس سے یہ واضح ہو سکے کہ ان کی کشتی ڈوب گئی تھی یا وہ مارے گئے تھے۔ انٹیلیجنس اداروں نے ایک عرصے تک ان کے گھر والوں پر بھی نظر رکھی کہ شاید وہ اپنی فیملیز کے پاس چلے گئے ہوں یا کبھی کبھار ان سے ملنے کے لیے آ جائیں، لیکن آج 62 سال گزرنے کے بعد بھی ان میں سے کوئی بھی نہ تو اپنی فیملی سے ملا اور نہ ہی وہ کبھی سامنے آیا۔ اب بات کرتے ہیں ہم جیل کی۔ ان تینوں کے جیل سے بھاگنے کے اگلے کی ہی سال یعنی 21 مارچ 1963 کو الکتراز جیل کو بند کر دیا گیا۔ ایف بی آئی
समेत अमेरिका की 3 टॉप एजेंसीज भी इस केस में ऐसी उलझीं कि ये केस उलझते-उलझते आज एक मिस्ट्री बन गया है, जिसे आज तक अमेरिका का कोई भी इंटेलिजेंस अदारा हल नहीं कर सका। 1979 में एफबीआई ने तो थक हार कर इस केस से हाथ उठा लिए, इसकी फाइल बंद कर दी, लेकिन यूएस मार्शल लॉ सर्विस में ये केस आज भी खुला है और इनके असूल के मुताबिक ये तब तक खुला रहेगा जब तक या तो ये तीनों पकड़े नहीं जाते, या इनकी लाशें नहीं मिल जाती, या फिर इनकी उम्र 99 यानी 99 साल नहीं हो जाती। मोहतरम सामीन, ऐसी मज़ीद बेहतरीन दिलचस्प वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।